अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, आज हम जिस मुल्क की सैर करने जा रहे हैं, यहाँ की आवाम ने कुछ अर्सा पहले हुकूमत का तख्ता पलट कर रख दिया। ये मुल्क दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा इस्लामिक मुल्क है। ये मुल्क अपने काले जादू की बुनियाद पर पूरी दुनिया में मशहूर और मारूफ है। यहाँ के लोग पूरी दुनिया में रोज़ी के हसूल के लिए सबसे ज़्यादा ट्रैवल करते हैं। ये दुनिया में सबसे ज़्यादा मछली और चावल खाने वाले लोगों का मुल्क है। ये मुल्क पाकिस्तान का हिस्सा था जो बाद में अलहदा हो गया। इस मुल्क को बनाने वालों के साथ क्या क्या जुल्म हुए, ये सब मालूमात आज की इस वीडियो में हम आपसे शेयर करेंगे। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलें वीडियो का आगाज़ करते हैं। बांग्लादेश, जिसे सरकारी तौर पर अवामी जमहूरिया बांग्लादेश कहा जाता है, इंग्लिश में दी पीपल रिपब्लिक ऑफ बांग्लादेश कहा जाता है। ये बड़े सगीर के शुमाल मशरिक में वाक़ जनूबी एशिया का एक खूबसूरत मुल्क है। बांग्लादेश का नाम दो अल्फाज के मजमूए से बना है, बंगला और देश। बंगला यानी बंगाल लोग और देश यानी मुल्क या सरजमीन, यानी बंगाल लोगों की सरजमीन। इस मुल्क की ऑफिशियल ज़बान बंगाली है, लेकिन इसके अलावा 38 दूसरी ज़बानें भी बोली जाती हैं। बांग्लादेश का दारुल हुकूमत ढाका है, जो मुल्क का सबसे बड़ा शहर होने का एजाज़ भी रखता है। ये शहर दुनिया का 9वां सबसे बड़ा और 7वां मशहूर तरीन शहर है। इस शहर का कुल रकबा 270 मुरबा किलोमीटर है और इस शहर की कुल आबादी एक रिपोर्ट के मुताबिक 1,02,78,882 लोगों पर मुश्तमिल है। इस शहर में 1 किलोमीटर के अंदर 38,000 लोग रहते हैं। ये शहर बांग्लादेश का सबसे बड़ा फास्ट सिटी है। इस शहर में आपको बेशुमार कदीम और जदीद मस्जिदें और इमारतें देखने को मिलेंगी जो फ़न तामीर का शाहकार है, इसलिए इसे मस्जिदों का शहर भी कहा जाता है। बांग्लादेश की चाय पूरी दुनिया में आला क्वालिटी की वजह से मशहूर है। दुनिया की 3% से ज़्यादा चाय सिर्फ इस मुल्क में पैदा की जाती है। बांग्लादेश का चावल भी पूरी दुनिया में बेहतरीन क्वालिटी की वजह से मशहूर है। इस चावल की मांग पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा है। बांग्लादेश दुनिया में सबसे ज़्यादा चावल खाने वाले मुल्कों में शुमार होता है। नाजरीन, शेख हसीना वाजिद, जो कि बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर थी, ये कुछ अर्सा पहले बांग्लादेश को छोड़कर इंडिया क्यों भागी? दरअसल सिविल नाफरमानी तहरीक, जो कि एक नौजवान जनरेशन की तहरीक है, जिसने सर उठाया और मुल्क का तख्ता बदल कर रख दिया। गुज़श्ता 15 सालों से बांग्लादेश गुर्बत, महंगाई, नाइंसाफ़ी और जुल्म जब्बर वाली हुकूमत को बर्दाश्त कर रहा था। ये गुस्सा बांग्लादेश की तारीख को बदलने का सबब बना। बंगाली अवाम घरों से बाहर निकली और हुकूमत के ख़िलाफ़, जो कि हसीना वाजिद चला रही थी, को बदलने की ठान ली। इस लाखों के मजमे को रोकने के लिए मुल्क की पुलिस और फ़ौज हसीना वाजिद के कहने पर अवाम के सामने खड़ी हो गई, लेकिन अवाम पीछे ना हटी। इस मुजाहरे में हज़ारों गिरफ्तारियां और 300 से ज़्यादा अमवात हुई। जब मामलात हुकूमत और फ़ौज के हाथों से निकल गए तो हसीना वाजिद अपने प्राइवेट हेलीकॉप्टर के ज़रिए इंडिया भाग गई और आर्मी चीफ ने शेख हसीना के लिए इस्तीफ़े का ऐलान कर दिया। नाज़रीन, बंगाली कौम मुत्तहद होकर निकली और ज़ालिम हुक्मरानों का तख्ता उलट कर रख दिया। बंगाली अवाम ने साबित कर दिया कि वो एक गैरतमंद और जुल्म के ख़िलाफ़ खड़े होने वाली कौम है। बेशक ये लोग गरीब हैं, लेकिन मुत्तहद हैं। बांग्लादेश का ज़्यादातर रकबा खलीज बंगाल में आता है। ये मुल्क दुनिया के सरसब्ज़ मुल्कों में शुमार होता है। यहाँ बेशुमार कुदरती जजीरे और हज़ारों किलोमीटर आबी रास्ते मौजूद हैं। बांग्लादेश के सबसे बड़े दरिया दरियाए गंगा, बरहम, तिब्रा हैं। बांग्लादेश का कुल रकबा 1,48,460 मुरबा किलोमीटर है। इस मुल्क की सरहदें शुमाल, मगरब और मशरक़ की जानिब से हिंदुस्तान और जनूब मशरक़ से म्यांमार से मिलती हैं। इसे जनूब की जानिब से खलीज बंगाल की साहली पट्टी भी लगती है। ये दुनिया का 5वां सबसे बड़ा बॉर्डर रखने वाला मुल्क है। इसके कुल रकबे के 6.4% हिस्से पर पानी मौजूद है। ये पानी दरियाओं, नदियों और आबशारों की सूरत में मौजूद है। बांग्लादेश की कुल आबादी 16,98,28,911 लोगों पर मुश्तमिल है। यहाँ 1 किलोमीटर के अंदर 3,017 लोग आबाद हैं। ये दुनिया के सबसे ज़्यादा गुंजान आबादी वाले मुल्कों में शुमार होता है। ये मुल्क जनूबी एशिया का 5वां सबसे बड़ा मुल्क है। बांग्लादेश का दूसरा सबसे बड़ा शहर चिट्टागोंग है। ये शहर रात के वक्त रोशनियों से जगमगाता है। बांग्लादेश की सबसे बड़ी बंदरगाह भी इसी शहर में मौजूद है। इस बंदरगाह से हर साल करोड़ों डॉलर्स का कारोबार होता है। ये शहर इंतहाई खूबसूरत है। यहाँ बेशुमार ऐसे मकामात मौजूद हैं जो देखने से ताल्लुक़ रखते हैं। इस शहर की कुल आबादी 16,08,007 लोगों पर मुश्तमिल है। इस शहर का कुल रकबा 168 मुरबा किलोमीटर है। बांग्लादेश दुनिया का 8वां सबसे ज़्यादा आम ख़रीदने वाला मुल्क है।
حتیٰ کہ یہ ملک ہر سال 15 لاکھ ٹن آم خود بھی پیدا کرتا ہے۔ بنگلہ دیش میں کرپشن بہت زیادہ ہے اور یہ ملک کی سب سے بڑی بیماری ہے۔ یہ ملک دنیا کا 13واں سب سے زیادہ کرپٹ ترین ملک ہے۔ بنگلہ دیش میں بزنس بہت زیادہ ہے۔ گزشتہ چند برسوں پہلے جب پاکستان کی انڈسٹری ملکی حالات خراب ہونے کی وجہ سے تباہ ہو رہی تھی تو بے شمار انڈسٹری بنگلہ دیش میں شفٹ ہو گئی، جس پر بنگلہ دیش کی حکومت نے انہیں ویلکم کیا اور بے شمار سہولیات فراہم کیں، جیسا کہ بجلی اور ٹیکس میں کمی کرنا وغیرہ، جس کی وجہ سے لاکھوں لوگوں کو روزگار ملا۔ ناظرین، یہ خطہ سطح سمندر سے نیچے ہے اور ہر آنے والے دن اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ بنگلہ دیش کا قومی ترانہ اور انڈیا کا قومی ترانہ ایک ہی شخص نے لکھا تھا، جس کا نام روبندر ناتھ تھا۔ بنگلہ دیش کی 30% آبادی غربت کی زندگی گزار رہی ہے۔ غربت کی وجہ سے یہاں جسم فروشی کا کام بھی بہت زیادہ ہے۔ ہر سال 30,000 کے لگ بھگ نوجوان لڑکیاں غیر ملکوں میں صرف جسم فروشی کے لیے جاتی ہیں۔ حتیٰ کہ یہ کام بنگلہ دیش میں بھی بہت زیادہ ہے۔ مچھلی لوگوں کی خوراک کا اہم حصہ ہے۔ بچے ہوں یا بڑے، مچھلی کھائے بغیر ایک دن بھی نہیں گزار سکتے۔ لاکھوں ٹن مچھلی پورے بنگلہ دیش میں روزانہ کی بنیاد پر استعمال ہوتی ہے۔ بنگلہ دیش کا سالانہ GDP $1.620 ٹریلین ہے اور فی کس آمدنی $9,416 ہے۔ یہ ملک اپنے GDP کے حوالے سے 25ویں نمبر پر اور فی کس آمدنی کے حوالے سے 126ویں نمبر پر آتا ہے۔ بنگلہ دیش کے لوگ انتہائی محنتی ہوتے ہیں۔ محنت اور مزدوری کرنے میں کوئی شرم محسوس نہیں کرتے۔ عرب ملکوں میں ان کی ایک کثیر تعداد موجود ہے۔ یہاں لوگوں کی اوسط عمر 72 سال ہے۔ یہاں بوڑھے ہوں یا جوان سب محنت کرتے ہیں۔ بنگلہ دیش کا قومی پھل جیب فروٹ ہے۔ ملک کی ایک کثیر تعداد کشتیوں پر کام کر کے اپنا گزر بسر کرتی ہے۔ اس ملک کا ساحل سمندر انتہائی خوبصورت ہے۔ یہ دنیا کا تیسرا سب سے لمبا ساحل سمندر ہے۔ محترم ناظرین، بنگلہ دیش کی سرزمین پر 8ویں صدی عیسوی میں اسلام داخل ہو گیا تھا۔ عرب تاجروں کی بدولت اس خطے پر اسلام چمکا اور آہستہ آہستہ بڑھتا چلا گیا۔ 16ویں صدی میں مغل بادشاہوں نے یہاں حکومت کی، پھر 18ویں صدی میں برٹش یہاں قابض ہو گئے۔ موجودہ وقت میں کل آبادی کا 91.4% حصہ مذہب اسلام پر مشتمل ہے۔ 7.95% ہندوازم، 0.61% بدھزم اور باقی لوگ دوسرے مذہبوں سے تعلق رکھتے ہیں۔ ناظرین، بنگلہ دیش کی عورتیں سب سے زیادہ محنتی ہیں۔ 1983 میں محمد یونس نے گرامین بینک کا آغاز کیا، جس کا مقصد بے روزگار عورتوں کو روزگار فراہم کرنا تھا۔ 1983 سے 2006 تک اس بینک نے 7 ملین عورتوں کو $6 بلین کا قرضہ دیا اور یہ قرضہ ان عورتوں نے واپس بھی کیا۔ ناظرین، ہندو مذہب کے نزدیک سب سے مقدس دریائے گنگا بھی اسی ملک سے نکلتا ہوا بھارت میں جاتا ہے۔ اگر ہم نظر ڈالیں بنگلہ دیش کے موسموں پر تو یہاں ہر سال بے شمار بارشیں ہوتی ہیں۔ یہاں بھی 4 موسم پائے جاتے ہیں: موسم سرما، موسم گرما، خزاں اور بہار۔ اس ملک کا 15% سے زائد رقبہ گنے اور خوبصورت جنگلات پر مشتمل ہے۔ دنیا کے بے شمار قیمتی پھل یہاں ہوتے ہیں۔ دنیا کا دوسرا سب سے بڑا اجتماع بھی بنگلہ دیش میں ہوتا ہے۔ 1947 میں جب تقسیم پیدا ہوئی تو مسلم اکثریت میں علاقے پاکستان کے حصے میں آئے۔ ایک مشرقی پاکستان اور دوسرا مغربی بنا۔ اس طرح یہ اسلامک دنیا کا سب سے بڑا ملک تھا۔ ان دونوں کے درمیان 1600 کلومیٹر کا فاصلہ تھا۔ حکمرانوں کی آپسی لڑائیوں اور ذاتی مفاد کی بنا پر یہ ملک پاکستان سے علیحدہ ہو گیا۔ 16 دسمبر 1971 وہ دن تھا جب سقوط ڈھاکہ ہوا۔ شیخ مجیب الرحمان بنگلہ دیش کے لیڈر بن کر سامنے آئے۔ دشمن پاکستان کی مدد سے یہ ملک ایک لڑائی کے بعد پاکستان سے علیحدہ ہو گیا۔ رائل بنگال ٹائیگرز ملک کا قومی جانور ہے، جس کے نام سے بنگلہ دیش کی کرکٹ ٹیم کو بنگال ٹائیگر کا لقب دیا گیا۔ بنگلہ دیش کے لوگ، خاص طور پر عورتیں، اپنی خوبصورت رنگت اور انتہائی اٹریکٹیو نئے نقش کی بنا پر پوری دنیا میں مشہور ہیں۔ ملک میں تعلیم کا نظام زبردست ہے۔ لوگ پڑھے لکھے ہیں، جدید ٹیکنالوجی میں اچھا خاصا مقام رکھتے ہیں۔ بنگلہ دیش کے لوگ کرکٹ بہت زیادہ پسند کرتے ہیں، لیکن کبڈی ملک کا قومی کھیل ہے۔ پورے ملک میں روڈز کا وسیع جال موجود ہے۔ ٹیکسی سسٹم اور بس ٹرانس کا بہترین نظام موجود ہے۔ بنگلہ دیش میں ٹرین کا نظام بھی موجود ہے۔ یہاں کا ٹرین سسٹم دنیا کا مصروف ترین ٹرین سسٹم ہے۔ روزانہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ ٹرین کا استعمال کرتے ہیں۔ بنگلہ دیش میں جادو ٹونے کا کام بہت زیادہ ہے، حتیٰ کہ پاکستان کے ہر شہر کی دیوار پر بنگالی بابا کا نام لکھا ہوتا ہے۔ تو معزز دوستو، یہ تھی آج کی سیر۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور شیئر کریں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔